आदाब नाजरीन, सियासत एक्सप्रेस में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं मोहम्मद शौकत। आइए नाजरीन, दिन भर की खबरों पर मुश्तमिल हमारे इस खास बुलेटिन पर डालते हैं एक सरसरी नज़र। हैदराबाद में रहने वाले शहरियों को 27 और 28 दिसंबर को पानी की फराहमी में शदीद खलल का सामना करना पड़ेगा। मेट्रो वाटर बोर्ड की जानिब से जरूरी मरम्मती और देखभाल के कामों के बायस शहर के मुख्तलिफ इलाकों में तकरीबन 36 घंटों तक पानी की सप्लाई बंद रहेगी। मेट्रो वाटर बोर्ड के मुताबिक पानी की फराहमी 27 दिसंबर की सुबह 6 बजे बंद की जाएगी, जो 28 दिसंबर की शाम 6 बजे तक मुअत्तल रहेगी। हुक्काम ने अवाम को मशवरा दिया है कि वो पेशगी पानी दखीरा कर लें ताकि इस दौरान किसी परेशानी का सामना न करना पड़े। जिन इलाकों में पानी की सरबराही मुतासिर रहेगी उनमें मीरालम, किशनबाग, बालशेट्टी कट्टा, मुगलपुरा, फलकनुमा, बहादुरपुरा, जहानुमा, महबूब मेंशन, संतोष नगर, विनय नगर, सईदाबाद, चंचलगुड़ा, आसमानगढ़ और याकुतपुरा शामिल हैं। इसके अलावा वस्ती और मशरिक हैदराबाद के बाद इलाकों जैसे बोगुलकुंटा, नारायणगुड़ा और दिलसुख नगर में भी पानी की फराहमी मुतासिर रहेगी। रिजर्वायर से सप्लाई हासिल करने वाले इलाकों में भी ये बंदिश रहेगी, जिनमें अधिकमेट, शिवम, चिलकलगुड़ा, अलियाबाद और रियासत नगर रिजर्वायर से मुंसलिक बस्तियां शामिल हैं। खतीब इमाम मस्जिद तेलंगाना स्टेट हज हाउस नामपल्ली मौलाना मुफ्ती डॉक्टर हाफिज मोहम्मद साबिर पाशा कादरी ने अपने खिताब में हजरत मरियम अलैहिस्सलाम और हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की सीरत मुबारक को निहायत ही दिलनशीन और अदबी अंदाज में बयान करते हुए कहा कि तारीख़ इंसानियत में हजरत मरियम अलैहिस्सलाम की पाकीदा हयात, तक़वा, सब्र और तवक्कुल इलाही की दरख्शां मिसाल है। आपने फरमाया कि हजरत मरियम अलैहिस्सलाम एक मुअज़्ज़िज़ नबवी खानदान से ताल्लुक़ रखती थी। उनके वालिद हजरत इमरान बनी इसराइल के जलीलुल क़द्र इमाम थे और उनकी वालिदा हजरत हंता बिन्त फाकूद इबादत गुजार और निहायत ही नेक सीरत खातून थी। औलाद ना होने के बावजूद उन्होंने अल्लाह ताला के हुजूर नजर मानी के अगर उन्हें औलाद अता हुई तो उसे बैतुल मुक़द्दस की खिदमत के लिए वक्फ कर देंगी। चुनांचे हजरत मरियम अलैहिस्सलाम की विलादत के बाद उन्हें अल्लाह के घर के सुपुर्द किया गया और अल्लाह ताला के हुक्म से हजरत ज़करिया अलैहिस्सलाम को उनकी किफालत का शर्फ हासिल हुआ। रेड्डी के मंडल नागिरेड्डी पेट के गोपालपेट में आज महकमे आरटीसी लग्जरी बस की टक्कर से बाइकरा शौहर बीवी शदीद तौर पर जख्मी हो गए। गोपालपेट पेट्रोल पंप के पास शाहरा पर आरटीसी बस ने बाइक पर जा रहे मोलाकुंटा तांडा के शौहर और बीवी को टक्कर देने से दोनों शदीद जख्मी हो गए, जिन्हें फौरी मुकामी लोगों ने जख्मियों को 108 एम्बुलेंस के जरिए सरकारी दवाखाना मुंतकिल किया। आए दिन आरटीसी बसों को हादसे का शिकार होते देखकर मुसाफिर में तशवीश की लहर दौड़ गई। साबिक रुकन असम्बली गंपा गोवर्धन ने कामडी में नौमुंतखब सरपंचों, नायब सरपंचों और वार्ड मेंबरान के एजाज मुनक़िदा तकरीब से खिताब किया और कहा, बरसर इक़्तिदार जमात के लालच में आकर वफादारियां तब्दील ना करें और आवाम के एतमाद को हर हाल में बरकरार रखें। उन्होंने कहा, अवामी नुमाइंदे केसीआर की दिखाई हुई राह पर चलते हुए दही तरक्की के लिए काम करें। उन्होंने इस मौके पर कांग्रेस हुकूमत पर तनकीद की और कहा, गुज़िश्ता 2 सालों में ग्राम पंचायतों को कोई फंड जारी नहीं किया गया, जबकि मरकजी हुकूमत बराह रास्त पंचायतों को फंड दे रही है। गंपा गोवर्धन ने यकीन दिलाया कि आइंदा दोबारा केसीआर की क़यादत में रियासत में हुकूमत कायम होगी और तमाम बकाया फंड्स को जारी करके देहातों की तरक्की को यकीनी बनाया जाएगा। जिले के बी आसियाबाद के कागज नगर माइनॉरिटी फंक्शन हॉल में आज हर साल की तरह इस साल भी दारुल अंसार चैरिटेबल ट्रस्ट सेक्रेटरी मोहम्मद मुफक्कम अहमद ने अपने हमरा दारुल अंसार चैरिटेबल ट्रस्ट चेयरमैन डॉक्टर अब्दुल कुद्दूस, वाइस चेयरमैन हाफिज सैयद रिजवान, साबिक काउंसलर शरद कुमार मोनी, बीआईएस पार्टी माइनॉरिटी सदर जाकिर शरीफ, बीआईएस पार्टी हल्का इंचार्ज शामराव और 4 मजहबों के जिम्मेदारान जैसे कि मस्जिद के इमाम इंतखाब आलम, मंदिर के पुजारी संजय, चर्च के फादर मुतौन, गुरुद्वारा के गुरु अमर सिंह के अलावा मुकामी दारुल अंसार ट्रस्ट के अरकान अब्दुल रहीम, अब्दुल शाकिर, हाफिज एमरियास के अलावा दारुल नसर वॉलंटियर्स के साथ मिलकर सेक्रेटरी मोहम्मद मुफक्कम अहमद गरीब और मुस्तकीन में मौसम सरमा में सर्दी से हिफाजत के लिए मुफ्त में ब्लैंकेट्स की तकसीम की। जिले कामरडी पिटलम के जिले परिषद बॉयज हाई स्कूल के 10वीं जमात के तालिब इल्म
श्री राम ने जिले कामेडी के इंदिरा गांधी स्टेडियम में अंडर 18 लड़कों के सेक्शन में 6 किलोमीटर रेस के मुकाबलों में दूसरा मुकाम हासिल किया और चांदी का तमगा हासिल कर लिया। फिजिकल डायरेक्टर संजीव ने कहा, श्री राम को 2 जनवरी को हैदराबाद के गच्चीबौली स्टेडियम में मुनक़िद होने वाले रियासती सतह के प्रोग्राम कंट्री एथलेटिक्स मुकाबलों के लिए मुंतखब कर लिया गया है। इस मौके पर स्कूल प्रिंसिपल देवी सिंह, तदरीसी अमला और गाँव की आवाम ने तालिब इल्म को मुबारकबादी पेश की और खुशी का इजहार किया और ख्वाहिश की कि रियासती सतह पर भी बेहतरीन मुजाहरा करते हुए स्कूल के असातिज़ा, वालिदैन और गाँव का नाम रोशन करें। एल्लारेड्डी एमपीडीओ ताहिरा बेगम ने आज एमपीओ प्रकाश के साथ मिलकर मंडल के सोमेरगढ़ तांडा में इंद्रम्मा मकानात की तामीर के लिए मार्कआउट देने के मुख्तलिफ मशवरे दिए। इस मौके पर पंचायत सेक्रेटरी और सरपंच मौजूद थे। जिले के बी आसिफाबाद के मुस्लिम अक़लियती नौजवानों की हाल ही में LLB वकालत में दर्जे अव्वल में शानदारी कामयाबी हासिल करते हुए हाई कोर्ट हैदराबाद में प्रैक्टिस करने वाले मुस्लिम 3 नौजवानों एडवोकेट सैयद लुकमान वल्द वसीम अहमद, एडवोकेट मोहम्मद सोहेल पाशा वल्द मतीन पाशा और मोहम्मद अब्दुल मुफस्सिल वल्द अब्दुल शकील साकिन सिरपुर टाउन की LLB में दर्जे अव्वल में कामयाबी हासिल करते हुए हाई कोर्ट हैदराबाद में वकालत की प्रैक्टिस शुरू करने पर आज कागज नगर दारुल अंसार चैरिटेबल ट्रस्ट व सेक्रेटरी मोहम्मद मुफक्कम अहमद ने अपने हमरा दारुल अंसार चैरिटेबल ट्रस्ट चेयरमैन डॉक्टर अब्दुल कुद्दूस, वाइस चेयरमैन हाफिज सैयद रिजवान, नायब सद हाफिज एम रियाज, साबिक काउंसलर शरद कुमार, BRS माइनॉरिटी सद जाकिर शरीफ, इमाम खतीब मोहम्मद सद्दाम, BRS पार्टी हल्का इंचार्ज शाम राव, सीनियर सहाफी नूर खान नूर के अलावा मुकामी चर्च के फादर, जाय मस्जिद के इमाम, मंदिर के पुजारी के साथ मिलकर दारुल अंसार चैरिटेबल ट्रस्ट सेक्रेटरी मोहम्मद मुफक्कम अहमद ने तीनों मुस्लिम एडवोकेट नौजवानों की हिम्मत अफजाई के लिए गुलपोशी शॉर्टपोशी करते हुए तहनीत पेश की, मुबारकबादी दी और नेक बनाओं का इजहार किया। SIO यूनिट निर्मल जिले डायरेक्टर सैयद अब्बास अली, यूनिट सदर शेख फैसल, यूनिट सेक्रेटरी शेख समीर, मीडिया सेक्रेटरी मोहम्मद मुनव्वर, समीर अहमद, शेख अरबाज और सैयद फारूक ने 2026 के कैलेंडर की रस्म इजराई मुकामी दफ्तर सियासत निर्मल में सैयद जलील अजहर, सीनियर सहाफी और स्टाफ रिपोर्टर और जमा सियासत के हाथों करवाई। इस मौके पर मोहम्मद जाहिद अली मालिक IA फंक्शन हॉल मौजूद थे। एल्लारेड्डी साबिक म्यूनिसिपल चेयरमैन सत्या नारायणा ने आज रुद्रारम पंचायत के नायब सरपंच विठल की बीवी सावित्री का देहांत हो जाने पर उसके मकान पहुंचकर पुरसा दिया। इस मौके पर सरपंच संदीपा भगवत रेड्डी, साइलू, विनय कुमार, अंजैया, प्रवैया, रामू, भागेश, नवीन कुमार, राकेश, रवि, मधु, राजू, करण मौजूद थे। जिले के आसिफाबाद के कागज नगर मैनिटी फंक्शन हॉल में आज दारुल अंसार चैरिटेबल ट्रस्ट की जानिब से इंसानियत के पैगाम को आम करने के लिए भूखे को खाना खिलाना पोस्टर्स की रस्म इजराई दारुल अंसार चैरिटेबल ट्रस्ट चेयरमैन डॉक्टर अब्दुल कुद्दूस ने अपने हमरा दारुल अंसार चैरिटेबल ट्रस्ट और दीगर के साथ अमल में लाई। एल्लारेड्डी अक़लियती अक़ामती स्कूल तलबा ने बॉल बैडमिंटन चैंपियनशिप में बेहतरीन मुजाहरा करते हुए स्कूल का नाम रोशन किया और अंडर 17 में 10वीं जमात का तालिब इल्म अफरोज ने लॉन्ग जंप में मेडल हासिल किया। 8वीं जमात के तालिब इल्म बिमल ने भी अंडर 14 मुकाबला लॉन्ग जंप में मेडल हासिल किया। इसके अलावा स्कूल के तलबा आदिल, अरविंद, अंसार, अफरोज, आसिफ, अनस रियासती सतह के मुख्तलिफ खेलों के लिए मुंतखब हुए। इस मौके पर प्रिंसिपल मोहम्मद रफ़त ने फिजिकल टीचर, नानेश्वर, स्कॉट टीचर्स की सताइश करते हुए तलबा को मुबारकबादी दी। निजामाबाद CPI मार्क्स लाइन के टाउन सेक्रेटरी सुधाकर और POW जिले सेक्रेटरी सिंधिया रानी ने दीगर कायदीन के हमरा जिले कलेक्टर से मुलाकात की और खलीलवाड़ी में वाक़े पूजा अस्पताल में पेश आए संगीन वाक़े के तमाम मुलजिमीन की फौरी गिरफ्तारी का मुतालबा किया। 22 दिसंबर की रात नाइट ड्यूटी अंजाम देने वाली नौजवान खातून पर रोहिता नामी शख्स ने ज्यादती की कोशिश की, जबकि इसके साथी दिनेश हनुमांडू और दीगर अफराद ने इसकी मदद की। मुतासिर खातून ने पुलिस को इत्तला देकर शिकायत दर्ज करवाई, ताहम पुलिस ने सिर्फ एक मुलजिम के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया। बोधन के एरपली मंडल में वाक़े BEd कॉलेज में कॉलेज के होनहार तलबा मोहम्मद दानिश की जानिब से टेट इम्तिहान की तैयारी के लिए शायकी की किताब की चेयरमैन BEd कॉलेज मोहम्मद खिजर अहमद ने रस्म इजराई
انجام دی۔ اس موقع پر چیئرمین کالج و کرسپونڈنٹ سیکریٹری ڈاکٹر شہباز احمد نے خطاب کیا اور کہا محمد دانش کی جانب سے ٹیٹ کی تیاری کے لیے تیار کردہ کتاب میں شرکت کرنے والوں کے لیے کافی کارآمد ثابت ہوگی۔ چیئرمین خضر احمد نے کہا دانش کی جانب سے کافی عرق ریزی کے ساتھ تیار کی گئی ٹیٹ گائیڈ بی ایڈ میں داخلہ حاصل کرنے والے طلباء کے لیے بے حد مددگار ثابت ہوگی۔ ورنگل مائنرٹی انٹلیکچوئل فورم سیاست اردو دہلی کی اشتراکی جانب سے شادی کے رشتوں سے متعلق 11واں دو بدو پروگرام آبنوز فنکشن ہال میں منعقد کیا گیا تھا، جس میں 150 سے زیادہ لڑکے اور لڑکیوں کے والدین نے شرکت کی۔ اب تک 900 سے زیادہ رشتے اس دو بدو پروگرام سے استفادہ حاصل کیے۔ پروگرام کی صدارت ڈاکٹر انیس احمد صدیقی نے کی، جبکہ مہمان خصوصی ریجنل ڈائریکٹر میونسپل ایڈمنسٹریشن شاہد مسعود تھے۔ اس موقع پر مقررین نے کہا یہ دو بدو پروگرام لڑکے اور لڑکیوں کے رشتے طے کرنے کے لیے آسان باوقار مؤثر پلیٹ فارم فراہم کرتا ہے، جہاں والدین کو براہ راست ملاقات اور رہنمائی کا موقع ملتا ہے۔ انہوں نے بتایا کہ گزشتہ کئی سالوں سے ایسے پروگرام منعقد ہو رہے ہیں جس کے مثبت نتائج بھی سامنے آ رہے ہیں، جبکہ شرکاء نے اس اقدام کو وقت کی اہم ضرورت بھی قرار دیا۔ امارات ملت اسلامیہ نظام آباد کی جانب سے آج شہر کے معذرین اور غریب یتیم لڑکے اور لڑکیوں کو عقیل سامی اسکالرشپ اور بلینکٹس ملبوسات کی تقسیم، عیسیٰ احمد بن شعیب کی جانب سے اسکالرشپ اور جیکٹس کی تقسیم، بدریہ عظمت اللہ صاحب بھیمگل کی جانب سے منعقدہ تقریب میں امارات اسلامیہ کے صدر جناب جعفر پاشا حسامی، صدر کانگریس کمیٹی مہیش کمار گوڑ، گورنمنٹ ایڈوائزر محمد علی شبیر، حافظ محمد رحیق خان کے علاوہ علماء دین، حفاظ خواتین کی بڑی تعداد موجود تھی۔ اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے جناب جعفر پاشا نے بتایا کہ ان کے اولاد کے نام پر حیدرآباد میں ان کے فرزندان کی سرپرستی میں ایک دواخانہ 50 بستروں پر مشتمل چل رہا ہے، جہاں پر مختصر سی فیس لی جا رہی ہے، جس میں 2 دن کی ادویات بھی مفت دی جا رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ اس معاملے میں سارا گھرانہ تعاون کر رہا ہے۔ اس موقع پر رکن قانون ساز کونسل و صدر پردیش کانگریس مہیش کمار گوڑ نے اپنے تقریر میں کہا کہ ملک کی آزادی کے بعد قائم ہونے والی حکومت میں پنڈت نہرو اور ابوالکلام آزاد کو پہلا وزیر تعلیم بنایا گیا اور تعلیم سے ہی روشنی حاصل ہوگی اور ترقی ممکن ہوگی۔ LRD تعمیراتی مزدور سنگم صدر مارلو سائی بابو نے آج بانسواڑہ حدود کے اسسٹنٹ لیبر آفیسر ابراہیم زبیر کو آن لائن لیبر فارمز حوالے کیے اور کہا کہ ہر لیبر کو اپنا کارڈ بنانا ضروری ہے۔ اس موقع پر جونیئر اسسٹنٹ داؤد اور نرسنگ بلو کلکٹر و دیگر موجود تھے۔ ضلع کے ابیاس آباد کے سرپور ٹاؤن کے دینی مدرسے فیض العلوم میں زیر تعلیم حفظ کے طالب علم کے حفظ مکمل ہونے پر آج مقامی مسجد کے مصلیان اور مائنرٹی قائد الحاج عبدالشکیل نے اپنے ہمراہ الحاج خورشید حسین، الحاج M.A. کفیل، دینی مدرسے فیض العلوم محترم رفیق قاسمی، امام خطیب حافظ علاء الدین، مولانا محمد مقبول، NRI جواد احمد، حافظ شاہنواز علی، M.A. سلیم، حافظ M.A. سفیل کے علاوہ مصلیان مسجد کے ساتھ مل کر حفظ مکمل کرنے والے 2 طالب علم حافظ زبیر خان، حافظ محمد سمیر کی شال پوشی گلپوشی و تہنیت پیش کرتے ہوئے مبارکباد پیش کی اور نیک تمناؤں کا اظہار کیا۔ LRD سابق میونسپل چیئرمین ستیہ نارائن نے آج نومنتخبہ کوکنڈا سرپنچ اینکما، نائب سرپنچ پرنیت کمار، ممبران بالیا نارائنا کو گلپوشی کرتے ہوئے تہنیت پیش کی اور مبارکباد دی۔ حلقہ اسمبلی بانسواڑہ کے 9 منڈلوں کے پوچارام شرینواس ریڈی کے 111 تائیدی نومنتخبہ سرپنچوں کو بانسواڑہ کے ایک خانگی فنکشن ہال میں تہنیتی پروگرام رکھا گیا، جس میں مہمان خصوصی رکن اسمبلی پوچارام شرینواس ریڈی، ظاہر آباد رکن پارلیمنٹ سریش شٹکار نے شرکت کی۔ اس موقع پر رکن اسمبلی نے کہا کہ دستور میں گاؤں کے سرپنچ کو ایک اہم مقام دیا گیا ہے، اس عہدے کی اہمیت کو سمجھتے ہوئے اس کے وقار کو باقی رکھیں اور گاؤں کی عوام جس امید سے آپ کو ووٹ دے کر کامیابی کی ہے ان کی امیدوں کو پورا کریں، خاص کر گاؤں میں صاف و صفائی کا نظم، بجلی پانی کی سہولت فراہم کرنے میں لاپرواہی نہ برتیں۔ مہاراشٹر کی سیاست میں ایک اہم اور غیر معمولی پیش رفت سامنے آئی ہے۔ تقریباً 20 برس بعد ٹھاکرے برادران نے دوبارہ ہاتھ ملا لیے ہیں۔ انہوں نے اعلان کیا ہے کہ ممبئی کے بلدی انتخابات میں وہ اتحاد کے طور پر میدان میں اتریں گے۔ چہارشنبے کو میڈیا سے بات کرتے ہوئے مہاراشٹر نونرمان سینا کے سربراہ راج ٹھاکرے نے کہا ہے کہ شیو سینا UBT اور مہاراشٹر نونرمان سینا اتحاد کے شراکت دار ہوں گے اور ممبئی کو مراٹھی میئر ملے گا۔ اس موقع پر مہاراشٹر کے سابق وزیر اعلیٰ و شیو سینا UBT کے سربراہ ادھو ٹھاکرے نے کہا ہے کہ چاہے کچھ بھی ہو ممبئی ہمارے ساتھ رہے گی۔ ریاستی الیکشن کمیشن نے اعلان کیا ہے کہ 15 جنوری کو برہن ممبئی میونسپل کارپوریشن سمیت 28 میونسپل کارپوریشنوں کے انتخابات ہوں گے۔ اسی دن 32 اضلاع کے ضلع پریشدوں اور 336 پنچایتوں سمیت کے لیے بھی ایک ہی مرحلے میں ووٹنگ کرائی جائے گی۔ انہیں انتخابات کے پیش نظر دونوں پارٹیوں نے مل کر مقابلہ کرنے کا کیا ہے فیصلہ۔
حیدرآباد سٹی سائبر کرائم پولیس عوام کو مطلع کرتی ہے کہ نقلی ای چالان ادائیگی لنکس کے ذریعے سائبر فراڈ کے واقعات میں اضافہ ہو رہا ہے جو ایس ایم ایس اور واٹس ایپ پیغامات کے ذریعے پھیلائے جا رہے ہیں۔ نامعلوم سائبر دھوکے بعد عوام کو گمراہ کرنے کے لیے پیغامات بھیج رہے ہیں، گاڑی کے ٹریفک چالان بقایا ہیں اور فراہم کردہ لنک کے ذریعے فوری ادائیگی کرنے کا مطالبہ کر رہے ہیں۔ یہ فیک لنکس اس انداز میں تیار کیے گئے ہیں کہ وہ سرکاری ویب سائٹ سے بہت مشابہ دکھائی دیتی ہے، جس کے باعث لوگ دھوکے میں آ جاتے ہیں۔ نقلی لنک پر کلک کرنے کے بعد صارفین سے گاڑی کا رجسٹریشن نمبر درج کرنے کو کہا جاتا ہے، جس کے بعد چالان کی رقم ظاہر کی جاتی ہے۔ جیسے ہی متاثرہ افراد ادائیگی کے عمل کو مکمل کرتے ہیں، ان کے موبائل فون میں خطرناک سافٹ ویئر انسٹال ہو جاتا ہے یا ان کی بینکنگ معلومات ہیک ہو جاتی ہے، جس کے نتیجے میں بغیر اجازت مالی لین دین انجام پاتا ہے اور موبائل ہیکنگ کے واقعات پیش آتے ہیں۔ دہلی کی جامعہ ملیہ اسلامیہ میں منعقدہ سیمسٹر امتحان کے دوران ایک سوال پوچھے جانے پر زبردست تنازعہ کھڑا ہو گیا۔ بی اے آنرز سوشل ورک کے سیمسٹر امتحان میں 15 نمبروں کے سوال میں طلبہ سے پوچھا گیا تھا کہ بھارت میں مسلم اقلیتوں کے خلاف مظالم پر تحریر کریں، چند مثالیں بھی پیش کریں۔ اس سوال کے سامنے آتے ہی تعلیمی حلقوں اور سوشل میڈیا پر شدید رد عمل سامنے آ گیا۔ اس کے بعد متعلقہ پروفیسر کو معطل کر دیا گیا۔ یونیورسٹی انتظامیہ نے معاملے کی جانچ کے لیے ایک کمیٹی بھی تشکیل دی ہے۔ یہ امتحان رواں ہفتے کے آغاز میں ہوا تھا اور پرچے کا عنوان بھارت میں سماجی مسائل تھا۔ یہ پرچہ پروفیسر ویریندر بالاجی شاہرے نے تیار کیا تھا، جنہیں فوری طور پر معطل کر دیا گیا۔ یونیورسٹی ویب سائٹ پر موجود پروفائل کے مطابق وہ سوشل ورک ڈپارٹمنٹ سے وابستہ ہے اور ان کی دلچسپی کے شعبوں میں دیہی و شہری ترقی، دلت و قبائلی امور، سماجی شمولیت و اخراج اور تعلیمی و سماجی ترقی شامل ہیں۔ وہ گزشتہ 22 برسوں سے جامعہ ملیہ اسلامیہ میں خدمات انجام دے رہے ہیں۔ شہر حیدرآباد کے علاقے چکٹ پلی میں پولیس نے فلمی انداز میں کارروائی کرتے ہوئے ایک منظم ڈرگ مافیا کو پردہ فاش کیا۔ اس کارروائی میں ایک معروف سافٹ ویئر کمپنی میں کام کرنے والی خاتون، سافٹ ویئر انجینئر، اس کا بوائے فرینڈ اور ان کے 2 ساتھیوں کو حراست میں لے لیا گیا۔ پولیس کے مطابق جدید طرز زندگی اور اعلیٰ تعلیم کی آڑ میں یہ خاتون اپنے بوائے فرینڈ کے ساتھ مل کر شہر میں منشیات کی سپلائی کر رہی تھی۔ نوجوانوں اور آئی ٹی پروفیشنلز کو نشانہ بنا کر LSD، MDMA اور مہنگی OG کش فروخت کر رہی تھی۔ خفیہ اطلاع ملنے کے بعد پولیس نے منصوبہ بند دھاوا کیا اور ملزمین کو رنگے ہاتھوں پکڑ لیا۔ دھاوے کے دوران پولیس نے بھاری مقدار میں منشیات ضبط کی، جن کی بین الاقوامی مارکیٹ میں قیمت تقریباً 4 لاکھ روپے بتائی گئی ہے۔ ابتدائی تفتیش میں انکشاف ہوا ہے کہ یہ نیٹ ورک حیدرآباد کے مختلف علاقوں تک پھیلا ہوا تھا اور سوشل میڈیا خفیہ چیٹ ایپس کے ذریعے گاہکوں سے رابطہ کیا جاتا تھا۔ پولیس نے مقدمہ درج کر کے مزید تفتیش شروع کر دی۔ امکان ظاہر کیا جا رہا ہے کہ آنے والے دنوں میں اس ڈرگ نیٹ ورک سے جڑے مزید نام سامنے آ سکتے ہیں۔ ممبئی انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر ایک نہایت ہی تشویشناک واقعہ سامنے آیا، جہاں انڈیگو ایئر لائن کے ایک مسلم ملازم عبداللہ خان کو مبینہ طور پر مذہبی شناخت کی بنیاد پر زبانی بدسلوکی اور تضلیل کا نشانہ بنایا گیا۔ سوشل میڈیا پر وائرل ویڈیو کے مطابق یہ بدسلوکی ایک خاتون نے کی، جو اپنے ایکس بایو میں خود کو BJP کی اقلیتی لیڈر اور سناتنی بتاتی ہے۔ ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے کہ خاتون ملازم سے نہایت ہی تحقیر آمیز اور اشتعال انگیز انداز میں مخاطب ہے اور کہتی ہیں، تم یہیں کھڑے رہو، عبداللہ خان عبدل، پورا ملک تم جیسے لوگوں سے پریشان ہے۔ یہ جملے نہ صرف مذہبی شناخت کو نشانہ بناتے ہیں بلکہ واضح طور پر نفرت انگیز زبان اور ہراسانی کے زمرے میں آتے ہیں۔ قابل ذکر ہے کہ انڈیگو سمیت کسی بھی بڑی ایئر لائن میں بھرتی مذہب یا ذات کی بنیاد پر نہیں بلکہ اہلیت، تربیت اور پیشے وارانہ معیار پر ہوتی ہے۔ اس کے باوجود ایک پیشے وار ملازم کو اس کے نام اور عقیدے کی وجہ سے اس کے کام کی جگہ پر سرعام ذلیل کیا جانا آئینی اقدار، برابری، وقار اور احترام کی صریح خلاف ورزی ہے۔ آندھرا پردیش RTC بس میں سفر کے دوران ایک خاتون کو تلخ تجربے کا سامنا کرنا پڑا، جب پلک جھپکتے ہی اس کے بیگ میں موجود تقریباً 16 تولے سونے کے زیورات غائب ہو گئے۔ یہ واقعہ اننت پور سے گدری جانے والی APS RTC بس میں پیش آیا۔ شبانہ نامی خاتون 16 تولے سونے کے زیورات کے ساتھ بس میں سوار ہوئی تھی۔ ٹکٹ لینے کے لیے جب وہ بیگ سے آدھار کارڈ نکالنے لگی تو زیورات نظر نہیں آئے۔ اچانک کی صورتحال سے صدمے میں مبتلا خاتون نے فوراً پولیس کو اطلاع دی۔ پولیس نے اننت پور کلکٹریٹ کے قریب بس کو رکوا کر تمام مسافروں کی تلاش لی، تاہم تلاش کے دوران زیورات برآمد نہیں ہو سکے۔ زیورات نہ ملنے پر متاثرہ خاتون چیخو پکار کرتے ہوئے کافی رو پڑی۔ پولیس نے اس سلسلے میں کیس درج کرتے ہوئے تحقیقات شروع کر دی۔ تلنگانہ میں گاڑی کی ملکیت کی منتقلی کا عمل اب بڑی حد تک آن لائن ہو چکا ہے، تاہم درست معلومات اور مکمل دستاویزات نہ ہونے کی صورت میں درخواست مسترد بھی ہو سکتی ہے۔ اسی لیے خریدار اور فروخت کنندہ دونوں کے لیے ضروری ہے کہ وہ پوری طریقہ کار سے واقف ہوں۔ اگر گاڑی تلنگانہ کے اندر فروخت کی گئی ہو تو فروخت کنندے کو فارم 29 جمع کرانا ہوتا ہے،
जबकि खरीदार फॉर्म 30 के जरिए मिल्कियत की मुंतकिली के लिए दरख्वास्त देता है। RTO दस्तावेजात की जांच के बाद नया रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट जारी करता है। इस अमल को फरोख्त की तारीख से 30 दिन के अंदर मुकम्मल करना लाजमी है। कार के लिए मजमूई फीस तकरीबन 530 रुपए है, जबकि बाइक के लिए 380 रुपए होती है। जबकि दूसरी रियासत से तेलंगाना आने वाली गाड़ियों के लिए इजाफी मराहिल होते हैं। फरोख्त कुनंदे को असल रियासत के RTO से फॉर्म 28 हासिल करना होता है, जिसमें अमूमन 2 से 3 हफ्ते लग सकते हैं। उसके बाद खरीदार को तेलंगाना में रोड टैक्स अदा करना होता है, जो गाड़ी की घटती कीमत पर 5 से 15% तक हो सकता है। उसके बाद नई रजिस्ट्रेशन, फिजिकल इंस्पेक्शन और बाद सूरतों में फिटनेस टेस्ट भी किया जाता है। बैन रियासती मुंतकिली के लिए ज्यादा से ज्यादा मुद्दत 12 माह मुकर्रर है, ताहम बेहतर है कि यह अमल 30 दिन में मुकम्मल कर लिया जाए। हैदराबाद के पुराने शहर में एक और आतिशज़दगी का वाकया पेश आया। यह हादसा मंगल की रात उस्मान बाग कामाटीपुरा में वाक़ एक जूतों के यूनिट में पेश आया। तफसीलात के मुताबिक रात तकरीबन 11 बजे अचानक यूनिट में आग भड़क उठी। वाक़े की इत्तला मिलते ही चंदुलाल बारादरी फायर स्टेशन से फायर ब्रिगेड की गाड़ियां फौरी तौर पर जाए हादसे पर पहुंच गई। फायर फाइटर्स ने बर वक्त कार्रवाई करते हुए आग पर काबू पा लिया और उसे फैलने से रोक दिया। इब्तिदाई जांच में शुबा जाहिर किया जा रहा है कि सड़क पर मौजूद बिजली की सप्लाई की केबल्स में शॉर्ट सर्किट हुआ और ये आग लगने की वजह हो सकती है। मुकामी पुलिस मसरूफ तहकीकात है। महाराष्ट्र की बीजेपी खातून लीडर नवनीत राणा ने एक बार फिर मुतनाज़िया बयान दिया है। उनका कहना है कि मुल्क को बचाने के लिए हिंदुओं को 3 से 4 बच्चे पैदा करने चाहिए। उन्होंने खास तबके को हदफ तनकीद बनाते हुए यहाँ तक कह दिया कि हिंदुओं को ज्यादा बच्चे इसलिए करने चाहिए कि उनकी साजिशों का सामना किया जा सके, जो ये सोचते हैं कि ज्यादा बच्चे पैदा कर हिंदुस्तान को पाकिस्तान बना देंगे। वाज़ेह रहे कि साबिक रुकन पार्लियामेंट ने मंगल को मीडिया से बात करते हुए कहा कि एक मौलाना ने दावा किया है कि उनकी 4 बीवियां हैं और उसके 19 बच्चे हैं। नवनीत राणा का कहना है कि अगर वो 19 बच्चे पैदा कर सकते हैं तो मैं हर हिंदू से अपील करती हूँ कि हमें कम से कम 4 बच्चे तो जरूर पैदा करने चाहिए। उन्होंने ये भी कहा है कि ये लोग खुलेआम कहते हैं कि उनकी 4 बीवियां और 19 बच्चे हैं। मेरा मशवरा है कि हमें कम से कम 3 से 4 बच्चे पैदा करने चाहिए। तेलंगाना कानून असेंबली के सरमाई इजलास का 29 दिसंबर को आगाज होगा। वज़ीर आला रवंत रेड्डी ने पंचायत राज इदारों के इंतखाबी नताइज पर काबीनी रफ़क़ा के साथ मुशावरत के दौरान ये फैसला किया। हुकूमत ने इब्तिदा में 2 जनवरी से असेंबली इजलास तलब करने का फैसला किया था, ताहम वुज़रा और अहदेदारों से मुशावरत के बाद तारीख में तब्दीली करते हुए 29 दिसंबर तय किया गया। सरमाई सेशन में आपाशी प्रोजेक्ट्स और खास तौर पर कृष्णा और गोदावरी के पानी की तकसीम पर मुबाहित का इम्कान है। बाबरसूख ज़राए के मुताबिक 29 दिसंबर को इजलास का आगाज होगा, जबकि 30, 31 दिसंबर और 1 जनवरी को इजलास नहीं होगा। तेलंगाना में सर्दी की शिद्दत में इजाफा हो गया है। सुबह और शाम के औकात में भी लोग शदीद सर्दी की वजह से कांप रहे हैं। रियासत के कई हिस्सों में कम से कम दर्जे हरारत सिंगल हिंसे तक पहुंच गया है। महकमा मौसमियात ने खबरदार किया है कि आइंदा 2 रोज में इसमें मजीद कमी वाक़ होगी। मजीद 2 दिन तक कम से कम दर्जे हरारत में 3 से 4 डिग्री तक कमी का इम्कान है। शुमाल, मगरबी और वस्ती तेलंगाना के बाद इलाकों में ठंडी हवाएं चलने का इम्कान है। इस तनाज़ुर में कई अजला के लिए ऑरेंज अलर्ट और येलो अलर्ट जारी किया गया। सर्दी की शिद्दत के साथ ही महकमा मौसमियात के हुकाम ने इंकशाफ किया है कि कई इलाकों में शदीद कोहर भी छाई रहेगी। हिंदुस्तानी क्रिकेट के अदीम खिलाड़ी सचिन तेंदुलकर ने हैदराबाद की मारूफ सोलार एनर्जी कंपनी संतिक एनर्जी सिस्टम्स प्राइवेट लिमिटेड में स्ट्रेटेजिक सरमायाकारी की है। ये शिराकतदारी 23 दिसंबर को बादाब्ता तौर पर सामने आई है, जिसके तहत सचिन तेंदुलकर ने 1.8 लाख शेयर्स खरीदे हैं, जिनकी मालियत 3.6 करोड़ रुपए है। इस सरमायाकारी के जरिए उन्हें कंपनी में तकरीबन 2% हिस्सा हासिल हुआ है। ट्रूजोन सोलार की बुनियाद साल 2008 में सी भवानी सुरेश ने रखी थी। ये कंपनी रिहायशी, तिजारती और यूटिलिटी सतह के सोलार मंसूबों, रूफ टॉप सिस्टम और पीएम कुसुम स्कीम के तहत काम कर रही है। इस वक्त कंपनी तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में अपनी खिदमत अंजाम दे रही है, जबकि तमिलनाडु और उत्तर प्रदेश जैसे नए बाजारों में तौसी के मंसूबे भी ज़ेर गौर हैं। तो नाज़रीन, सियासत एक्सप्रेस में फिलहाल इतना ही। मजीद अपडेट्स के लिए आप देखते रहिए सियासत टीवी। फिलहाल मुझे दें इजाज़त। खुदा हाफिज़।